इंस्ट्रक्शन के कई हिस्से करते हैं, यानी कि स्टेजेस डिफाइन करते हैं। अगर आपने एक इंस्ट्रक्शन के लेट से 5 स्टेजेस डिफाइन किए, फेच, डिकोड वगैरह से, चल 3 कह लेते हैं थोड़ी देर के लिए फॉर द सिंप्लिसिटी, फेच, डिकोड एंड एग्जीक्यूट, ठीक है, हम सिर्फ इतना मान लेते हैं 3 स्टेजेस आपने किए, तो आप पैरेललिज्म ला सकते थे कि अगर इंस्ट्रक्शन 1 जो है वो डिकोड के फेज में मौजूद है तो इंस्ट्रक्शन 2 जो हो सकती है वो फेच के फेज में आ सकती है। ये बिल्कुल इसी तरह से जैसे पाकिस्तान में एक बड़ा मशहूर सा जोक है या पहली कह लें आप कि एलिफेंट को आपने 3 स्टेप्स के अंदर रेफ्रिजरेटर में डालना है, तो वो जो 3 स्टेप्स हैं वो आपके सब एटॉमिक स्टेजेस हो गई और वो जो एलिफेंट को डालना है ना वो एक इंस्ट्रक्शन हो गई। तो कहते हैं अगर कोई चीज़ स्टेज 2 में है तो दूसरी इंस्ट्रक्शन को आप बुला सकते हैं स्टेज 1 में। तो इस तरह से पैरेललिज्म अचीव करते थे। लेकिन ये आप किस हद तक कर सकते हैं, जितनी स्टेजेस होगी उतना पैरेललिज्म है। तो स्टेजेस आप ज़्यादा बहुत भी पहुंच गए तो आप ज़्यादा नहीं कर सकते, तो देयर इज अ लिमिट। अब आपने उसको भी टच कर लिया, यानी कि ILP वॉल भी आ गई, तो अब आप इंस्ट्रक्शन लेवल पैरेललिज्म पे भी आप आगे नहीं बढ़ रहे। तो ये 3 चीजें आ गई जिसकी वजह से आप सिंगल कोर से आपको बाहर निकलना पड़ा, यानी कि अब सिंगल मशीन या सिंगल CPU आपके लिए इश्यूज को सॉल्व नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि जी हीट डिसिपेशन बहुत हो जाएगी, अगर आप ज्यादा से ज्यादा ट्रांजिस्टर्स लगाएंगे CPU वर्क ही नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि जी ओवर हीट हो जाएगा, तो यू कैन नॉट अफोर्ड टू डू दिस। तो सोल्यूशंस क्या दिए लोगों ने जो बात की है वो 2 किस्म के सोल्यूशंस हैं। एक तो बहुत ओल्ड सा सोल्यूशन हम समझते हैं पैरेलल कंप्यूटिंग, जिसको अब रियलाइज किया गया है। बहुत अरसे तक ये एकेडमिक्स में तो बहुत इन रहा लेकिन मार्केट में नहीं आ सकी, यानी कि कोई पैरेलल मशीन लोगों के डेस्कटॉप्स पे नहीं पड़े थे या बहुत ही कम लोग यूज करते थे, सीक्वेंशियल मशीन चलती थी लोगों के पास। तो पैरेलल कंप्यूटिंग मल्टी कोर्स अब कॉमन यूजर्स के पास आने शुरू हो गए, यानी कि आप एक से ज्यादा चिप्स लगाएंगे। तो एक से ज्यादा चिप्स लगाने के चक्कर में क्या हुआ कि जी आपका जो ट्रांजिस्टर का साइज था वो आप दोनों में डिवाइड कर दीजिए तो हीट बच गई, क्योंकि ओवर हीट नहीं होंगे। तो वो आप 3 के आप 2 लगा सकते हैं 3 गीगाहर्ट्ज तो टू मेक 6 गीगाहर्ट्ज, और हीट डिसिपेशन आप बचा सकते हैं। इसी तरह से फिर दूसरा सोल्यूशन था वो डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग के अंदर है कि जैसे कि गूगल वगैरह ने किया है कि आप मल्टीपल मशीन्स लें और उनको नेटवर्क से कनेक्ट कर दें। ये हालांकि पहले भी एग्जिस्ट करते थे लेकिन अब ये रियल वर्ल्ड में बहुत ज्यादा नजर आ रहे हैं, यानी कि आप इनको अवॉइड ही नहीं कर सकते। और अब सिंगल कोर यानी कि जो आपके यूनी प्रोसेसर्स थे वो ऑब्सोलीट हो गए या वो बहुत रेयर हो गए। जैसे कि पहले पैरेलल कंप्यूटिंग रेयर थी या डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग रेयर थी, अब उलट हो गया है। तो सब कुछ उलट हो गया, तो जो आपको जो चीज प्रिंसिपली पढ़ाई जाएगी वो भी चीज हो गई है। तो क्या चेंजेस हुए हैं हम मजीद आगे देखते रहते हैं। अगली स्लाइड पे चलते हैं। तो फर्क क्या पड़ा? बुनियादी फर्क हम बात करते हैं कि प्रैक्टिसेस में पढ़ाया जाता रहा है यूनिवर्सिटीज में कि एक गुड सीक्वेंशियल कोड वो होता है जो कम से कम ऑपरेशंस के अंदर कोई टास्क अचीव कर दे। कम से कम ऑपरेशंस, ये सबसे ज्यादा। ये कहते थे कि जी ये आपकी एफिशिएंसी को, आपके रनिंग टाइम को एल्गोरिथम्स में आपको पढ़ाया जाता रहा है कि ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने तेजी से कैलकुलेट करना और कम से कम ऑपरेशंस के अंदर कोई टास्क अचीव करेंगे तो वो उतना ही बेहतर एल्गोरिथम है। तो ये आपको पढ़ाया जाता रहा है गुड सीक्वेंशियल कोड में। पैरेलल में थिंकिंग चेंज हो गई। नहीं, हम बात ये नहीं करेंगे आपके टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस मिनिमम, हम ये बात नहीं कर रहे। हम कह रहे हैं आप टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस को बढ़ा दें, कोई इशू नहीं है, प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए। इस बात का मतलब क्या है? यानी कि अगर आपके पास फर्स्ट करें 2 मशीन्स लगी हुई हैं, सिंपल करने के लिए मैं बताता हूँ, 2 मशीन्स लगी हैं तो आप पैरेलली दोनों पे वही काम चला दें जो आप पहले एक पे करते थे। तो अब आपके नंबर ऑफ ऑपरेशन तो बढ़ गए क्योंकि इनटू 2 हो गए, लेकिन कौन पहले कैलकुलेट कर लेता है यू डोंट नो। अब ऐसा क्यों करना पड़ता है? इसकी रीजन ये है कि चूंकि पैरेलल आर्किटेक्चर है, तो पैरेलल आर्किटेक्चर में कौन सा CPU पहले कुछ कामों को सॉल्व कर लेता है फिर फ्री हो जाता है और कौन सा बाद में काम करके फ्री हो जाता है, ये आपको पहले से प्रेडिक्शन नहीं होती, ये आपको पहले से नहीं पता होता। तो इसके लिए समझा जाता है कि जो भी पहले काम कर ले वो फिर रिपोर्ट करते हैं। तो अब रिडंडेंसी आ गई है और अब सिंगल ऑपरेशन के ऊपर कि कम से कम ऑपरेशन में काम हो जाए वो नहीं, आप ज्यादा से ज्यादा ऑपरेशन कर सकते हैं। आपके पास फ्री साइकिल्स आपने बचानी है कि CPU की फ्री साइकिल ना हो, क्योंकि आपके पास पैरेलल आर्किटेक्चर है। तो पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट ये है कि पढ़ाते रहे कि गुड सीक्वेंशियल कोड जो होता है ना वो अच्छा कोड समझा जाता है जो डिस्क के ऊपर या मेमोरी में किसी भी तरह से कम स्पेस में, तो वो ज्यादा अच्छा है आपका कोड होता है। जबकि गुड पैरेलल कोड जो है उसमें ये चीज इस तरह से नहीं है। उसमें ये समझा जाता है या ये दिमाग में रखा जाता है स्पेस तो आपके पास बहुत है, मेमोरी में भी डिस्क में भी,
تو آپ اسپیس کے اوپر آپ دھیان نہ دیں, آپ صرف جو آؤٹ پٹ ہے اس کے اوپر دھیان دیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ظاہر ہے جب آپ کسی چیز کو پیرالائز کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اس کو ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں, یعنی کہ اس کے 2 ٹکڑے کر رہے ہیں. جب 2 ٹکڑے کریں گے تو اس کو جوائن بیک بھی کرنا ہوگا. تو جوائن بیک کرنے کے لیے جب آپ اس کو ٹکڑے کریں گے اور جوائن بیک کریں گے تو ظاہر ہے وہ زیادہ اسپیس کھائے گا بنسبت سیکوینشل وے کے, جس میں آپ ایک ہی ٹکڑے پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اب کہ وہ کتنی اسپیس گھیرتا ہے یہ امپورٹنٹ نہیں ہے, امپورٹنٹ یہ ہے سولوشن آن ٹائم ملے, جو آپ کو ٹائم ڈیسائیڈڈ تھا. یا تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جلد از جلد ملے تو ظاہر ہے وہ جلد از جلد آپ کو چاہیے. اسپیس اب ایشو نہیں ہے, آپ جتنی چاہے اسپیس استعمال کریں. تو یہ پروگرامنگ پریکٹس بھی جو ہے اب چینج ہو گئی. اب ہم تیسری کی بات کرتے ہیں. اس میں تھا کہ جی الگورتھم کے کورسز میں دھیان مسلسل یہ رہا ہے, یا ڈیٹا اسٹرکچرز میں دھیان مسلسل یہ رہا ہے کہ آپ نے لینئر پرابلم کو ڈیکمپوز کرنا ہے, یعنی کہ ایک پاتھ لینا ہے, سیکوینشلی چلنا ہے اور وہ سیکوینشلی آؤٹ پٹ پہ ریچ ہوگا. تو سیکوینشل وے تو بہت سلو ہو سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ سیکوینشل چلتے ہیں تو ہو سکتا ہے دوسرا پروسیسر تو ویٹ کر رہا ہو کہ کب آپ آؤٹ پٹ دیں دوسرے والے کو. تو اب یہ چیز نہیں ہے, اب آپ کے پاس ملٹی پاتھ ہونے چاہیے, یعنی کہ ملٹی وے آپ کی پروگرام کو ڈیکمپوز ہونا چاہیے پرابلم کو, تاکہ وہ پیرالل رن کر سکے اور کوئی بھی آئیڈل نہ بیٹھے. تو آئیڈل ٹائم آپ نے منیمائز کرنا ہے, کم سے کم کرنا ہے. یوٹیلائزیشن ٹائم اس کا مطلب آپ کا زیادہ ہوگا. اور جو اس میں امپورٹنٹ بات آ گئی ہے وہ یہ آ گئی ہے کہ کوئی بھی چیز سیکوینشل نہیں موجود ہونی چاہیے, کیونکہ جتنی سیکوینشل موجود ہوگی اتنا آپ کے دوسرے سی پی یوز جو ہوں گے وہ فارغ بیٹھے ہوں گے, جو کہ ہمارے نقصان کی بات ہے. تو سیکوینشل جہاں پہ بھی بن رہا ہے وہ ایک طرح سے اب کرس بن گیا ہے, یعنی کہ اس کو آپ نے بالکل ختم کرنا ہے. جبکہ یہاں پر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جی اسٹرکٹسٹ سیکوینشل فلو فالو کرنا ہے جو آپ کو آپٹیمائز ریزلٹ دے. اب یہ بھی پروگرامنگ پریکٹس بالکل چینج ہو گئی ہے, تو بالکل تھنکنگ ہی چینج ہو گئی ہے. یہ 3 پوائنٹس اگر آپ دیکھیں تو بالکل تھنکنگ کنورس ہو گئی, الٹ ہو گئی ہے. آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں مزید. ہاں یہ بات بھی بالکل درست ہے کہ سارے پروگرامز پیرالائز نہیں ہو سکتے. کیوں نہیں ہو سکتے؟ اگر آپ یہ دیکھیں جیسے فنکشن آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے, فیبوناکی فنکشن ہے, جس میں اس کی ڈیپینڈنس پریویس کے آؤٹ پٹ پر ہے. تو اس کے پریویس کے آؤٹ پٹ پر تو ظاہر ہے اس کو تو آپ نہیں کر سکتے پیرالائز, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کسی چیز کو بھی پیرالائز نہیں کر سکتے. یہ تو سیکوینشل ہوگی. تو جو پرابلم پیرالائزیبل نہیں ہے ادھر تو مجبوری ہے, جیسے کہ آپ نے اوپر دیکھ لیا فیبوناکی فنکشن کو. ہم بات کریں بولٹ نمبر 2 میں, اگر آپ غور کریں تو باقی چیزیں پیرالائزیبل ہیں. مثال ہے کہ لارج اماؤنٹ آف ڈیٹا ہو وہ جس میں ڈیپینڈنسی نہ ہو وہ آپ پیرالائز کر سکتے ہیں. جیسے کہ میٹرکس ہو گئی, میٹرکس ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتی, اس کو آپ پیرالائز کر سکتے ہیں, اس کے پارٹیشنز کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ اب دیکھ رہے ہیں کہ اگر کوئی ہیوج ایرے ہے جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے تو آپ اس کو سب ایریز میں ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ کو 3 ایریز نظر آ رہے ہیں یلو لائن کے ساتھ, ایرے 1 ہے, اسی طرح سے ایرے 2 ہے, پھر ایرے 3 ہے, اور ان کو آپ ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. تو یہ پیرالائزیبل ہے. تو یہ اس طرح کی پرابلم ہے. اسی طرح سے بیسک ماڈل جو بنتا جا رہا ہے وہ کیا ہے کہ ایک ماسٹر ہوگا کم از کم, اور باقی جو ہوں گے وہ ورکر ہوں گے. یہ ایک ماڈل ہے جو اس میں ہوتا یہ ہے کہ ماسٹر, ایگزامپل پرانی سے ہی سمجھاتے ہیں کہ ماسٹر کیا کام کرے گا, ایرے کو انیشلائز کرے گا اور ذمہ داری لے گا کہ وہ کس طرح سے سپلٹ ہوتی ہے. یعنی کہ جیسے ہم نے دکھایا تھا کہ 3 ایریز بنے ہوئے تھے, اگر آپ پچھلی سلائڈ پہ دیکھیں ایرے 1, ایرے 2, ایرے 3. تو یہ ماسٹر کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو پارٹیشن کرے اور پھر اس کے بعد اسائن کرے ہر ورکر کو. یعنی کہ ورکر 1 کو ایرے 1 دے دے, ورکر 2 کو سب ایرے 2 دے دے, اسی طرح سے ایرے 3 دے دے. تو وہ سینڈ کرے اور اس کے بعد ریسیو جو بھی ان سے آؤٹ پٹ ملے اس کو, پھر اس کو وہ کسی طرح سے ریزلٹ کے اندر کسی بھی آپریشن کے تحت کر کے وہ ڈسپلے کرے جو یوزر نے کو چاہیے. تو یہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے ماسٹر کی. ورکر کی ذمہ داری ہے کہ جی وہ ریسیو کرے جو بھی اس کو ماسٹر دے, پھر اس کے اوپر پروسیسنگ کر کے رزلٹ کی صورت میں اس کو ماسٹر کو سینڈ